Alhamdulillah Rabbil Alameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu to all dear group members of Pure Discussion Group. आज हम इस्तकबाल करते हैं प्योर डिस्कशन ग्रुप में मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब का, और ये जानकारी लेते हैं आखिर ज़्यादातर लोगों को मजहब इस्लाम पर ही एतराज़ात या सवालात क्यों होते हैं। तो आए मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब और रहनुमाई फरमाएं। शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी शान हबीबिही मुख़बिरन व आमिरा इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदिनिल जूद वल करम व आलिहि व सहबिहि मुबारक वसल्लम। मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब, आपने एक बात ये बताई थी पिछले सेशन में कि मजहब इस्लाम में या शरीयत ऑफ इस्लाम में ये सजा है कि अगर किसी शख्स पर चोरी का इल्जाम साबित हो जाए तो उसको सजा के तौर पर उसका हाथ काट दिए जाए। तो सर, सवाल यह आया था गैर मुस्लिमों की तरफ से कि आप तो रब्बुल आलमीन और रहमतुल लिल आलमीन का मजहब का तबलीग करते रहते हैं, और एतराज उनका ये है कि एक शख्स ने ठीक है कि चोरी करी और साबित भी हो गई या उसने इकरार कर लिया, मान लीजिए बहरहाल साबित उस पे हो जाती है, और अगर आपने उसको हाथ काट दिए तो उसको सुधरने का मौका कहाँ दिया। अगर आपको उसको कुछ बात की, कुछ साल की सजा दे दें, वो अलैदगी में रह के, कैद में रह के सोचे समझे पशेमान तो हो सकता है उसकी जिंदगी बदल जाए और वो नेक काम करने लगे और उन्हीं हाथों से अच्छे काम चलने लगे। बट गैर मुस्लिम ये कहते हैं कि जब आपने इतना सफाकाना अमल कर दिया कि उसके हाथ ही काट दिए जो वापस नहीं हो सकते, तो आखिर वो जिंदगी में क्या करेगा, क्या खाएगा और क्या अच्छे काम करेगा। तो ये क्या जुल्म और बर्बरियत नहीं है, वहशियाना तरीका नहीं है, दरिंदगी नहीं है, गैर मुस्लिम कहते हैं। तो प्लीज बताएं और सेटिस्फाई करें। शुक्रिया। प्रथम किरण हम अटल हिमालय का हिमकण सागर की पहली बूंद है, हम नूतन है और पुरातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम वेद पुराणों के ज्ञाता, हम ही संस्कृत के उद्गाता, हम विष्णुदेव का सपना है, हम शुद्ध ब्रह्म की रचना है, हम कृष्ण की महिमा गाते हैं, हम राम भक्त कहलाते हैं, हम ओमनाथ वाला स्वर है, हम विष पीते शिव शंकर है, हम नारद जी की भक्ति है, हम हनुमान की शक्ति है, राजा बलि का बलिदान है, हम शिव और कर्ण का दान है, हम गुरुकुल वाली शिक्षा है, शबरी की राम प्रतीक्षा है, हम ऋषि मुनियों का हम निपुण, हम साम वेद का गायन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम पावन थाने सीता है, हम वेद व्यास की गीता है, हम अग्निदेव की ज्वाला है, शिव शंकर की मृक्षाला है, हम राष्ट्र धर्म उन्नायक है, हम पांचजन्य के गायक है, हम महावीर और बुद्ध हुए, संगम तट पर हम शुद्ध हुए, हम ही नदी का त्याग बने, हम मीरा का बैराग बने, हम द्रोणाचार्य सबल गुरुवर, हम अश्वत्थामा अजर अमर, हम एकलव्य जैसा कौशल, हम कर्ण महादानी का बल जो युगों युगों से महक रहा उस मलयाजी का चंदन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत। देखें सर, पिछली मर्तबा जो मैंने आपको वजाहत के साथ बयान किया था, कि भाई चोरी करने के हवाले से जो क़त्ए यद है, यानी कि हाथ काटने के हवाले से इस्लाम का जो नज़रिया है तो वो ज़्यादा वैलिड है और वेल एंड गुड है।
آپ اس کو ذرا سمجھیں. سپوز کیا اگر کوئی شخص اتنی حد تک ڈھیٹ ہو چکا ہے، دیکھیں ہم ہر چوری کرنے والے کا ہاتھ نہیں کاٹتے، یہ ذہن میں رکھیے گا. اس کا پورا ایک کرائٹیریا ہے، پورا ایک نظام ہے کہ بھی کتنی رقم وہ چوری کرے گا، یا کتنا سونا چاندی یا کسی بندے کی کون سی چیز چوری کرے گا. ایک تو چور کے حوالے سے یہ حکم ہے کہ کتنا چوری کرے گا اور کس کیفیت میں چوری کرے گا، یہ ایک پورا نظام ہے. آپ ذرا اس کو سمجھیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو شخص ہے اپنا مال رکھا ہوا ہے جس نے، یعنی کہ جس کی چوری کی گئی ہے، تو اس کی طرف سے بھی ہماری کچھ شرائط ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بھی وہ بغیر کسی سپوز کیا مثال کے طور پر ایک شخص ہے، اس نے اپنے گھر میں سرعام سامان رکھا ہوا ہے اور اس کی حفاظت کے لیے کوئی بھی طریقہ کار نہیں رکھا ہوا، تو کوئی بھی ایرا غیرہ آ جاتا ہے تو اس کی نظر پڑتی ہے تو کوئی بھی اس طرح چوری کر سکتا ہے. یا یہ ہے کہ گاڑی جو ہے بغیر لاک کر کے اس نے کھڑی کر دی، تو اب یہ ہے کہ اس میں چابی بھی ڈالی ہوئی ہے، تو اگر چور اس طرح ڈاکہ ڈالنے والا آیا تو اس نے گاڑی لے کے چلا گیا، تو اب ہم اس کو چوری نہیں کہتے، تو اس پہ ہاتھ نہیں کاٹے. چوری تو ہے یہ، خیر ہاتھ نہیں کاٹے جائیں گے اس پہ. اس کا کرائٹیریا الگ ہے. پہلے تو کرائٹیریا کو سمجھیں اسلام کے، پھر اس کے بعد آپ کی اگلی بات سمجھ آ جائے گی. تو لہٰذا جب یہ ایک چوری نہیں ہے، یعنی کہ اس طرح کی چوری نہیں ہے کہ جس پہ ہاتھ کاٹے جائیں، اگرچہ یہ ڈاکہ بھی ہے، چوری بھی ہے. اب جو ایسا شخص ہے کہ جو ڈھیٹ بن چکا ہے اپنے اس معاملے میں، ڈھیٹ بن چکا ہے اور وہ اس کی عادت بن چکی ہے، حالانکہ وہ کمائی کے دوسرے ذرائع بھی استعمال کر سکتا ہے. تو اب اسلام یہ کہتا ہے کہ یہ شخص کمائی کے دوسرے ذرائع بھی جب یہ اختیار کر سکتا ہے، اس کے باوجود یہ ظلم کر رہا ہے اور لوگوں پر ظلم کرتے ہوئے اس حد تک ڈھیٹ ہو چکا ہے کہ اگر چوری کرتے ہوئے کوئی بندہ اس کے سامنے بھی آ جائے، یہ اس کو قتل بھی کرنے پہ تیار ہو جائے گا. تو لہٰذا انسانیت کو بچانے کے لیے اور انسانیت کے قتل کو بچانے کے لیے اسلام یہ حکم دیتا ہے کہ بھی اگر یہ اس کیفیت میں چوری کرتا ہے تو اس کے ہاتھ کاٹے جائیں. اچھا، ایک تو یہ بات. دوسری بات آپ ذرا اس کو عملی نفاذ کے اعتبار سے ذرا سمجھیں. سپوز کیا اگر 100 ایسے ڈھیٹ بندے ہیں، ان میں سے ایک کا ہاتھ کاٹا جائے گا، تو موسٹلی یہ ایک انسانی نفسیات ہے کہ جب بھی کسی بھی جرم پہ اگر کسی کو سزا دی جاتی ہے تو دوسرے جو لوگ ہوتے ہیں اس جرم میں پڑے ہوئے لوگ، تو وہ اس سے بچ جاتے ہیں اور اوائڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. تو لہٰذا اس اعتبار سے دیکھا جائے تو اسلام کا یہ حکم ہے، بالکل بربریت نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی اس میں معاملہ نہیں ہے، بلکہ یہ تو عین فائدہ ہے انسانیت کے لیے. اسلام انسانیت کے معاملات میں آسانی پیدا کر رہا ہے. ہر معاملے میں ایک ہاتھ کاٹے جائیں گے تو یہ ہو جائے گا، یہ اسلام کا آپ کو تصور ہی غلط دیا گیا ہے. پورا اس کا ایک پروسیجر ہے، سسٹم ہے، نظام ہے. تب جا کے ایک جب وہ ساری شرائط پوری ہوں گی، کرائٹیریا پوری ہوگا، تب جا کے اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. ادروائز ہاتھ کاٹنے کا حکم اسلام ڈائریکٹ نہیں دیتا. تو لہٰذا اس معاملے کو سمجھیں گے. یہ آپ کو ایک مفتی لیول کا، جو ہائی لیول کا مفتی ہوتا ہے، اسپیشلسٹ ہوتا ہے، وہی آپ کو بتا سکتا ہے. وہ حکم لگائے گا تب جا کے آپ کو پتہ لگے گا کہ بھی اس کے ہاتھ کاٹے جائیں گے یا نہیں کاٹے جائیں گے، ورنہ ادروائز ڈائریکٹلی کسی بھی چور کے ہاتھ نہیں کاٹے جا سکتے. یہ ایک صحیح حکم ہے جو میں نے بیان کر دیا ہے. محترم مفتی محمد ناصر صاحب یہ گروپ ایڈمن ہیں ہمارے قاعدہ، تو انہیں میرے خیال سے ابھی زیادہ معلومات نہیں ہے، نہ ہی حدیثوں کی ہے. تو ان کا یہ سوال کہ چوری کرنے والے کا ہاتھ کاٹنے کا قانون کیا صرف سعودی عرب میں رائج ہے یا کہ دوسرے اسلامی ممالک میں بھی ہے، تو اس کا جواب میں دے دیتا ہوں کہ یہ شریعت آف اسلام ہے اور اسلام کا قانون ہے. جہاں بھی ان کی زبردستی ہوگی یا ان لوگوں کی حکومت ہوگی جو کہ خدا کے فضل سے اب زیادہ ملکوں میں نہیں ہے، یا یہ جو مسلم ممالک کہلاتے بھی ہیں ان کی بھی ہمت نہیں ہے مذہب اسلام پہ چلنے کی. پاکستان بھی اسلامی ممالک کہلاتا ہے، بھلے ہی وہ لا الہ الا اللہ پہ بنا ہوا ہے، لیکن وہاں بھی وہ اگر چوروں کے ہاتھ کاٹنے لگیں گے تو ہر تیسرا آدمی یا دوسرا آدمی ٹونڈا دکھائی دے گا. تو ویسے تو یہ قانون شریعت ہے اور پوری دنیا میں رائج ہے، بٹ جہاں ان کی حکومت چلے. شکریہ. بالکل بالکل، واقعی آپ نے صحیح کہا ہے. یہ مسلمانوں کا زوال ہے کہ مسلمان اسلام کے احکامات پہ عمل نہیں کرتے، ورنہ
اگر اسلام کے احکامات پہ عمل کیا جائے تو آج مسلمان عروج پہ ہوتے. باقی یہ حقیقت ہے کہ واقعی یہ قرآن اگر ہم نے نہ بھلایا ہوتا تو یہ زمانہ نہ زمانے نے دکھایا ہوتا. یہ تو حقائق ہیں کہ بھی اسلامی صحیح احکامات پہ، اللہ اور اس کے رسول کے صحیح احکامات پہ عمل کرنے سے ہمیشہ دین اور دنیا دونوں میں ترقی اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے. ایک تو یہ بات کلیئر ہے. دوسری بات رہی کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بھی ان کی جہاں حکومت ہوگی تو یہ اپنی من مرضی کا قانون چلائیں گے، تو بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. جیسا کہ ہندوستان اور باقی علاقوں میں، کشمیر میں اور پھر فلسطین میں، نیپال میں، باقی جگہوں پہ، میانمار وغیرہ میں یہ جو مسلمانوں پہ ظلم و ستم ہو رہا ہے، تو یہ تو واقعی ہے نا، ان کی حکومت ہے نا بھائی. تو حکومت ہے تو مسلمانوں پہ ظلم و ستم کر سکتے ہیں. بچوں کو مار دیتے ہیں بیچارے، بچیوں کو مار دیتے ہیں معاذ اللہ، اور اس طرح ظلم و ستم اتنی طاقت کے زوروں پر یہ مسلمانوں پہ ظلم و ستم کیے جا رہے ہیں. کئی سالوں سے مسلمان پس رہے ہیں بیچارے، کئی گھر بے آباد ہو گئے ہیں، اور کئی جو عورتیں ہیں وہ بیوہ ہو گئی ہیں، کئی کی عزت دری کی گئی ہے. تو یہ تو واقعی مسلمان واقعی پس رہے ہیں، اور یہ حقائق ہیں. واقعی یہ مسلمانوں کی حکومت نہیں ہے. اگر مسلمانوں کی حکومت ہوتی تو بالکل اس طرح کچھ بھی نہ ہوتا. تو ان کو لگامیں ڈل چکی ہوتی جو مسلمان صحیح حاکم ہے اسلام پہ عمل کرنے والا، اگر اس کی حکومت ہوتی. جی محترم مفتی محمد ناصر صاحب، یہ سٹوری تو 1500 سال پہلے شروع ہو گئی تھی. آپ کے سیکنڈ خلیفہ جی نے، حضرت عمر صاحب نے 1.5 لاکھ گھر 2 لاکھ گھر برباد کروا چکے ہیں وہ ان 1500 سالوں میں. یہ کہہ کے کہ ایک بار 3 طلاق بول دیا، غلطی سے بول دیا، مسالہ تیز ہو گیا تب بول دیا تو جی طلاق ہو گئی. اب بیوی شوہر کے پاس نہیں رہ سکتی جب تک وہ خود اپنے ہاتھوں سے دوسرے کے بستر کی سیج نہ بنا دے، اس کو دوسرے کے ساتھ نہ سونے پہ مجبور کر دے، اور اس کے بعد وہ آنا چاہے. 15 لاکھ گھر اس میں برباد کیے ہیں سر. اب رہی بات اس کی، 1500 سال پہلے ہر ایک ملک پہ یہ کہلوایا گیا طاقت ہمارے پاس ہے، تلوار ہمارے پاس ہے، ظالم شفاق قاتل ہم ہیں، یا تو ہمارے مذہب میں آ جاؤ، نہیں تو ہمیں ٹیکس دو، نہیں تو لڑنے مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. اور ان لوگوں پہ حملے کیے گئے، آدمیوں کو مارا گیا، بہو بیٹیوں کو اٹھا لیا گیا، اور آپس میں اس طرح سے بانٹا گیا جیسے ریوڑیاں بانٹی جاتی ہیں. کسی کو لونڈی بنا لیا، زیادہ خوبصورت حسین لگی تو بیوی کا نام دے دیا. تو جو ظلم و ستم کیے تھے اگر آج انہیں بھرنا پڑ رہا ہے تو رونا ٹونا کیا بھائی. جو آدمی کرتا ہے بیج بوتا ہے ویسے ہی پھلاتے ہیں. جب 1500 سال پہلے تو ان لوگوں کے پاس حکومت آئی مسلمانوں کے، انہوں نے جو کچھ کر سکتے تھے کیا. تو آج اگر ان کو بدلہ مل رہا ہے، پوری دنیا میں ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں، تو انہی کی کرمیوں کا پھل ہے، انہی کا کیا ہوا آگے آ رہا ہے اور آگے آئے گا. ہم اٹل ہمالیہ کا ہمتن ساگر کی پہلی بوند ہے، ہم نوتن ہے اور پراتن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے. ہم وید پرانوں کے گیاتا، ہم ہی سنسکرت کے ادگاتا، ہم وشنو دیو کا سپنا ہے، ہم شدھ برہم کی رچنا ہے، ہم کرشن کی مہما گاتے ہیں، ہم رام بھکت کہلاتے ہیں، ہم اوم ناد والا سور ہے، ہم کشتی پہ شیو شنکر ہے، ہم نارد جی کی بھکتی ہے، ہم ہنومان کی شکتی ہے، راجا بلی کا بلیدان ہے، ہم شیوی اور کرن کا دان ہے، ہم گرکل والی شکشا ہے، شبری کی رام پرتیکشا ہے، ہم رشی منیوں کا ہم نے کنڈ، ہم سام وید کا گائن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے، ہم پاونتا میں سیتا ہے، ہم وید ویاس کی گیتا ہے، ہم اگنی دیو کی جوالا ہے، شیو شنکر کی مرچھالا ہے، ہم راشٹر دھرم النائک ہیں، ہم پانچ جن کے گائک ہیں، ہم مہاویر اور بدھ ہوئے، سنگم تٹ پر ہم شدھ ہوئے، ہم ہی دتی کا تیاگ بنے، ہم میرا کا بیراگ بنے، ہم دروناچاریہ سبل گروور، ہم اشوتھاما اگر امر، ہم ایکلویہ جیسا کوشل، ہم کرن مہادانی کا بل جو یگوں یگوں سے مہک رہا اس ملیالی کا چندن ہے، ہم ہندو ستیہ سناتن ہے، ہم شاشوت ستیہ سناتن ہے.
मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब, सवाल ये है, और ये बहुत मुझे इल्मी सवाल लगा, कि एक आदमी ने चोरी की और साबित भी हो गया और आपने हाथ काट दिए, तो क्या ये उसके उन हकूक की हक तलफी नहीं हो गई कि वो जिंदगी में सही भी हो सकता था, सही उसके दिमाग हो सकते थे और सही ख्यालात हो सकते थे और वो नेक काम कर सकता था? तो हाथ काटने का मतलब तो यह है कि उसके पास आप लोगों ने कोई भी ऑप्शन नहीं छोड़ा सुधरने का या उसके बाद रोजी हलाल कमाने का। क्या ये उसके साथ इंसानी हुकूक की पामाली नहीं हुए? सर, इस रिगार्डिंग अपने ख्यालात फरमा दीजिए, शुक्रिया। जी, बड़ा बेहतरीन सवाल किया। पहले तो आप इस बात को समझे, इब्तदाई चीज़ों को, कि चोरी पर हाथ कब काटे जाएंगे। आप इस बात को अगर समझ लेंगे ना तो बात सारी वाज़ेह हो जाएगी। देखें, चोर या तो खुद इकरार करे कि भी मैंने चोरी की है, और इसकी जो कम से कम मिकदार है वो 10 दिरहम है, यानी कई हजार जाके बनते हैं, जो कि एक वैलिड रकम होती है। यानी कि एक नॉर्मल घर को हम देखता है इस्लाम, एक नॉर्मल घर जो है वो उसके लिए 10,000 की रकम जो है ये एक बड़ी अहमियत की हामिल होती है। तो अब वो 10,000 की रकम अगर उसी घर से, उसी नॉर्मल घर से चोरी हो जाए तो वाकई उसको दुख भी होता है, उसको बहुत सारे मसाइल का भी सामना करना पड़ता है। तो अब इस मुश्किल से बचाने के लिए इस्लाम उस चोर के हाथ काटता है। ये तो असल वजह है। हम नॉर्मल घर को देखते हैं। अच्छा, एक तो ये बात हुई। दूसरी बात ये है कि वो जो चोर है वो खुद इकरार करे, तो यानी कि उस पर वो खुद कह दे कि मैंने इस तरह और इस तरीके से चोरी की है, तो तब उसके हाथ काटे जाएंगे, अदरवाइज नहीं काटे जाएंगे। दूसरी बात ये है कि चोर इकरार नहीं करता, तो ये तो कॉमन सी बात है, चोर कभी इकरार भी नहीं करेगा, नॉर्मली सी बात है। अब चोर इकरार नहीं करता तो अब क्या कंडीशन है? अब यह है कि दो मर्दों ने चश्मदीद गवाह हों, दो मर्द हों और वाज़े तौर पर उन्होंने उसको उजाले में हकायक के साथ देखा हो और गवाही दे सकते हो। आजकल का जैसे दौर है, वीडियो क्लिप के एतबार से या सीसीटीवी के जरिए से ये मालूम हो सकता है, लेकिन गवाहों का गवाही देना अदालत में ये शर्त है काजी के सामने। जब तक वो गवाह गवाही नहीं देंगे तब भी हाथ नहीं काटे जाएंगे, ये याद रखिएगा। अच्छा, अब ये है कि शराइत पूरी नहीं होती तो हाथ तो नहीं काटे जाएंगे, ये इस्लाम का हुक्म है, सरी हुक्म है, वाज़े हुक्म है। फिर उसके बाद क्या किया जाए? अब ये है कि हाथ जब नहीं काटे जाएंगे क्योंकि शराइत पूरी नहीं हुई, दो गवाह नहीं हुए, ये याद रखिएगा। एक मर्द और दो औरत अगर जैसे गवाही देंगे बाकी मामलात में, तो चोरी के मामले में एक मर्द और दो औरतों की गवाही नहीं चलेगी, बल्कि उनकी गवाही उस वक्त काबिल कबूल होगी जब दो ही मर्द होंगे और उन्होंने सराहतन अपनी आंखों से वाज़े तौर पे देखा हो। और ये बड़ा क्रिटिकल इशू है, लिहाजा इस तरह मुमकिन नहीं रहता कि चोर पर यानी कि उसके हाथ काटे जाएं। अब हाथ नहीं काटे जाए तो उसका क्या तरीक़ाकार है? उसने का इस्लाम ने तरीक़ाकार बिल्कुल वाज़े बता दिया है। उसका तरीक़ाकार ये है कि उसको जो काजी है, आलिम है, मुफ्ती है, वो उसको ज़िंदान में, या हाकिम इस्लाम है वो उसको ज़िंदान में डालेगा, सज़ा देगा। सज़ा से मुराद ये है कि जैसे आजकल का दौरानिया है, उसको किसी भी किस्म की कोई भी सज़ा दी जा सकती है। यानी कि सपोज किया कि अगर उसको जेल में डाल दिया जाए जैसे आजकल के दुनियावी कवानीन हैं, या बाकी इस तरह के मामलात किए जाएं ताकि वो सुधर जाए, या उसको 3 दिन तक खाना ना दिया जाए ताकि उसको एहसास हो कि भी जिसका तूने खाना चोरी किया है तो अगर तुझे खाना ना मिले तो तेरी क्या हालत होती है। तो लिहाजा ये एक तरीक़ेकार है, ये एज़ पर कंडीशन होते हैं, मुआशरे के तकाजे के एतबार से, मुख्तलिफ कंडीशंस के एतबार से ये हम मामलात कर सकते हैं। तो लिहाजा इस्लाम जो है ये हाथ काटना तो बिल्कुल पीक पे जाके होता है, जबकि तमाम कवायद शराइत ज़वाबित पूरे हो जाएं और अगला बंदा भी इंतहाई हद तक ढीठ हो और वो इंतहाई हद तक जुल्म सितम कर चुका हो। तो ये सारे के सारे दुनियावी कानून भी इसको मानते हैं, आज के जितने भी कानून हैं वो भी इसी तरीके पर अमल करते हैं। तो लिहाजा इस्लाम के हाथ काटने वाली बात को ले लिया जाता है, बाकी जो इस्लाम का प्रोसीजर है, पूरा एक निज़ाम है, सिस्टम है, उसको नहीं लिया जाता। तो यही तो सबसे बड़ी फसाद किया जाता है ना, जो इस्लाम पे एतराज़ किया जाता है। तो लिहाजा इस्लामी अहकाम के एतबार से अगर देखा जाए तो हाथ काटने वाला मामला तो बहुत दूर जाके पड़ता है।
उससे पहले कई प्रोसीजर हैं, मामलात हैं, उनको कंप्लीट किया जाता है। तो लिहाजा हम ना डायरेक्ट हाथ काटते हैं, ना ही हाथ काटने का हुक्म डायरेक्ट देते हैं। उसका पूरा एक प्रोसीजर जब तक कंप्लीट नहीं होगा तब तक हाथ नहीं काटे जाएंगे। मुख्तलिफ सजाएं दी जा सकती हैं, मुख्तलिफ तरीक़ेकार इख्तियार किए जा सकते हैं। उसको सुधारने के बहुत सारे तरीके जो भी दुनिया में राइज हों और आपके उसी इलाके में राइज हों तो आप कर सकते हैं। बिल्कुल इस्लाम इसकी इजाज़त देता है, बिल्कुल। तो लिहाजा ये तो वाज़ेह और सरी अहकाम है। मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब, ये तो उसकी किस्मत थी ना कि उसने चोरी की, वहाँ पे 10 पैसे मिले, 10 रुपए मिले, 10 दरहम मिले या 10 करोड़ मिले, हो सकता है उसका पहला चांस हो मोहतरम, वो तो उसने कर लिया ना। रही बात गवाहों की या इन चीजों की तो जरूरत है ही नहीं। हम तो मान रहे हैं कि उसने चोरी की है, हम तो मान रहे हैं कि उस पर साबित हो गया है, हम तो मान रहे हैं आपने जो साबित हुआ जुर्म है उसकी सजा दे दी, उसे हाथ काटने की। बट आपने उसके फ्यूचर का क्यों नहीं सोचा? आपने क्यों नहीं सोचा कि बड़े बड़े डकैत भी एक टाइम पे बिल्कुल बहुत अच्छे इंसान बने हैं, अगर वो अच्छा इंसान बन जाता, उसे हिदायत दे देता, आपका अल्लाह, आपका रब्बुल आलमीन, और नेक आदमी उसके बनना लिखा होता किस्मत में, और वो नेक काम करता अपने लिए भी, दुनिया के लिए, समाज के लिए, तो वो सारे हकूक तो आपने छीन लिए। उन हकूक की आप लोगों को क्या सजा मिलनी चाहिए, ये सवाल है। हा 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 हा, वाह भाई वाह, वाह भाई वाह। ये सिर्फ जो है ना, ये कहानियां हैं दुनिया के। या तो आप दुनिया को जानते नहीं है या फिर बहुत ज्यादा जानते हैं, तभी ये सारी बातें कर रहे हैं। भाई तमाम ही मुमालिक में अगर आप दुनिया के रिसर्चर हैं, थोड़े से दुनियावी मामलात में या कवानीन के हवाले से आप रूल्स एंड रेगुलेशंस को जो जानते हैं, तो उनसे आप पूछ सकते हैं, उनके रूल्स एंड रेगुलेशन पढ़ सकते हैं। बल्कि आपके जो हमारे बरे सगीर पाको हिंद में ये जो कवानीन जो अंग्रेज़ों के तसल्लुत करदा कवानीन है, उनको भी पढ़ लें तो उन्होंने भी इसी तरह के प्रोसीजर लिखे हैं। तो भाई इस्लाम अव्वलन तो लोगों को सुधारने की बात करता है। ये जो मामला अभी हम डिस्कस करके बैठे हुए हैं, ये मामला बहुत दूर के हैं। ये मैं आपको फ़कत एतराज़ात बता रहा हूँ कि ये एतराज़ इस तरीके पर होता है, हालांकि ये एतराज़ वैलिड ही नहीं है, गलत है, बिल्कुल गलत है। क्यों? इसकी वजह ये है कि ये इस्लामी अहकाम या ये हद का निफाज जो है, ये तो बहुत दूर जाके होता है। इससे पहले इस्लाम के अहकामात क्या हैं? वो यही है कि इस्लामी अहकामात जो हैं, जो बुराइयों को दूर करना, फसादात को ख़त्म करना, लोगों में जो बुराइयां हैं, फसादात फैले हुए हैं, उनको दूर करना, ये मेन चीज़ें हैं। मेन पर्पस ये है इस्लाम का। ये निफाज तो बाद में होता है। जी बिल्कुल, वो जाहिल ही होगा जो चोरी करेगा। जब इस तरह के सारे मामलात करने के बाद भी, अगर उसको सारा कुछ समझाने के बाद भी अगर कोई चोरी करता है, वो उसकी जहालत है। तभी तो इस्लाम कहता है कि जब ये सारे प्रोसीजर करने के बाद भी अगर वो ढीठ बन के चोरी करता है और फसादात करता है, तो फिर अब उसके हाथ काटे जाएं, ताकि उसको पता लगे कि उसने जो जुल्म और सितम किए हैं क्यों किए हैं, और कितनों के घर उजाड़े हैं, कितनों के घरों के चिरागों को बंद कर दिया है, कितनों के घरों के चूल्हे को उसने जला दिया है, बुझा दिया है। तो बहुत सारे ये वो प्रोसीजर हैं। आप इस्लाम की इब्तदाई बातें तो यही है कि इस्लाम नसीहत का दीन है, तो इस्लाम नसीहत करता है। अव्वलन हम नसीहत करते हैं। ये मैंने सिर्फ इस तरह कहा था कि भी एतराज़ होता है इस्लाम पे, तो ये एतराज़ वैलिड नहीं है, बिल्कुल भी वैलिड नहीं है। लिहाजा ये जाहिलाना सिर्फ बातें होती हैं जो इस्लाम पे की जाती हैं। अदरवाइज अगर इस्लाम को पढ़ें तो इस्लाम तो आपको तरबियत देता है, अहकाम सिखाने के अंदाज से, नसीहत के अंदाज से आपको सिखाता है। मोहतरम मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब, आपने कहा कि एकदम हाथ काटने की सजा नहीं दी जाती, 3 बार के मौके दिए जाते हैं कि 3 बार तक वो चोरी कर सकता है सर। तो इसका हवाला कुरान शरीफ से प्लीज दिखा दीजिए, बहुत शुक्रिया। हमारे यहाँ कुरान और हदीस दोनों यकसा दलाइल की बुनियाद पर कतई सबूत हैं। हमारे यहाँ कुरान और हदीस दोनों यकसा बुनियाद पर कतई सबूत हैं। कुरान पाक तो अथेंटिक है, हदीस करीमा के जो सहीउल इस्नाद हों और बिल्कुल वाज़े सराहत के साथ मुतवातिरुल माना व लफ्ज़ हों और सही सनद के साथ मनकूल हों, तो वो भी काबिल एतिमाद हैं। तो लिहाजा मैंने एक हदीस ऊपर लगा दी है, आप उसको देख लें। पहली बात तो मुफ्ती मोहम्मद नासिर साहब, ये कुरान नहीं है जो आपने रखा कि
کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر اس نے ایسا کیا، اب یہ آپ نے بریکٹ یوز کر لیا، یعنی چوری کی، اس میں تو حدیث میں تو لکھا ہی نہیں کہ چوری کی، یہ آپ نے بریکٹ میں زبردستی اس کو مطلب پٹ اپ کر دیا، تو ہے بے شک اس نے اسلام کا پٹا اپنی گردن سے اتار دیا۔ اچھا مطلب کتے کی طرح جو پٹے ہوتے ہیں وہ سمجھتے ہیں، ہاں وہ تو ہے ہی کہ جب زبردستی ہے کہ یا تو اسلام میں داخل ہو جاؤ، نہیں تو یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، اچھا پٹا ہوتا ہے یہ، اسلام کا پٹا اپنی گردن سے اتار دیا، اور پھر اگر اس نے توبہ کی تو اللہ عز و جل اس کی توبہ قبول فرما لے گا۔ نسائی کتاب، سر آپ لوگ خود تو اختلافات کرتے ہیں، یہ کتاب جھوٹی، وہ کتاب جھوٹی، یہ حدیث بڈھی، وہ حدیث ضعیف، وہ حدیث جوان، تو ہم کیوں مانیں سر ان چیزوں کو؟ آپ قرآن شریف سے رہنمائی فرمائیں ذرا۔ جی سر، یہ میں نے آیت کریمہ اوپر لگا دی ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ جو مرد یا عورت چور ہو تو اس کا ہاتھ کاٹو اور اس کے کیے کا بدلہ اللہ کی طرف سے سزا، اور اللہ غالب حکمت والا ہے۔ اس کے بعد فرمایا ومن تاب من بعد ظلمہ، اس ظلم کے بعد جیسے اس کو میں نے پروسیجر بتایا ہے، اس پروسیجر میں اگر وہ توبہ کر لیتا ہے تو اللہ فرماتا ہے وَأَصْلَحَ، اور اپنی آپ کو سنوار لیتا ہے، یعنی غلطیوں کو یہ توبہ کرنے کے بعد چوری سے رجوع کر لیتا ہے، فَإِنَّ اللَّهَ يَتُوبُ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اللہ جو ہے اس کی توبہ قبول فرمانے والا ہے، اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ واضح کلیئر کٹ قرآن پاک میں حکم ہے کہ بھی چوری والا جو ہاتھ کاٹنے والا جو معاملہ ہے تو یہ نصیحت پر ہے، نصیحت جب کر لی آپ نے تو اس کے بعد اگر اس نے توبہ کر لی، توبہ کرنے کے بعد اگر اس نے اپنے آپ کو سنوار لیا تو اللہ تبارک تعالیٰ توبہ قبول کرنے والا ہے، تو اس کا ہاتھ نہیں کاٹا جائے گا۔ محترم مفتی ناصر صاحب، آپ ریسپیکٹیبل ہیں، آپ مفتی ہیں، آپ نے 8 سال کا لمبا عرصہ لگایا ہے سر مفتی کا کورس کرنے میں، مفتی کی ڈگری لگانے میں، تو یہی تو ہمارا سوال ہے محترم کہ اگر کسی نے چوری کی اور آپ نے اس کا ہاتھ ہی کاٹ دیا، اب وہ بیچارہ اپنے ظلم کے بعد توبہ کرے اور سمر جائے تو اللہ اپنی مہر سے اس پر رجوع فرمائے گا۔ بھئی رجوع کیا فرمائے گا؟ ہاتھ کاٹنے کے بعد ہاتھ جوڑ دے گا کیا اللہ تعالیٰ؟ آپ لوگ معافی کے ساتھ میں کہتا ہوں ان چیزوں کو خام خواہی وہ کرتے ہیں، جبکہ آپ لوگ سمجھتے اور جانتے سب کچھ ہیں۔ ہم بھی تو یہی اعتراض کر رہے ہیں، ہم بھی تو یہی سوال کر رہے ہیں کہ جب آپ نے ہاتھ کاٹ دیا تو اس کے بعد آپشن کیا چھوڑے؟ نہ سنورنے کے، نہ صحیح ہونے کے، اب وہ بعد میں سوچتا رہے، سنورتا رہے، آپ نے تو ہاتھ کاٹ چکے۔ یہ طاقت آپ کے اللہ کے پاس بھی نہیں ہے کہ ہاتھ کٹے ہوئے کو جوڑ سکتا ہے، بلکہ اس میں تو ہاتھ توڑنے کی بھی طاقت نہیں ہے محترم۔ ابو لہب کے لیے بھی صرف عورتوں کی طرح بد دعائیں کوسنے پیٹنے دے دیے، اے ابو لہب تیرے ہاتھ ٹوٹ جائیں، تیرا یہ ہو جائے۔ ابو لہب کے تو کوئی ہاتھ نہیں ٹوٹے تھے محترم۔ بس اب کیا بتائیں سر، آپ ریسپیکٹیبل ہیں، مفتی ہیں۔ ہاں تو پیارے، آپ تو میرے خیال میں یا تو آپ موٹی عقل والے ہو یا پھر جو ہے نا وہ کہتے ہیں نا پیچھے دیکھو پیچھے، یعنی کہ پیچھے سے جو آتے ہیں نا آپ کو زور، وہ جو ہے نا وہ بڑے اوکھے ہوتے ہیں۔ بہرحال مختصر یہ کہ اسلامی پروسیجر کے مطابق اگر اس کو سمجھایا جا رہا ہے اور اگر وہ اپنی توبہ کر لیتا ہے، سنوار لیتا ہے، تو اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف فرما دے گا، تو مطلب اس کے ہاتھ نہیں کاٹے جائیں گے۔ یہ دوبارہ میں اپنی آڈیو پہلے بھی یہ بیان کر چکا ہوں، دوبارہ بھی بیان کر رہا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ٹو آل ڈیئر گروپ ممبرس آف پیور ڈسکشن گروپ۔ محترم مفتی محمد ناصر صاحب نے پہلا سیشن لیا تھا اور اس سیشن میں جو جانکاری دی تھی کہ مذہب اسلام میں چوری کرنے کی سزا، مسلمان میں اگر کوئی چوری کرے تو اس کی سزا ہاتھ کاٹنا ہے، تو کچھ غیر مسلم لوگوں کے اعتراض اور سوالات آئے تھے۔ محترم مفتی محمد ناصر صاحب کے سامنے وہ سوالات رکھے گئے اور مفتی محمد ناصر صاحب نے پہلے کوئی اسکین لگایا پتہ نہیں کسی بک کا، جب اس پہ اعتراض کیا گیا تو قرآن شریف کی ایک آیت لگائی، بٹ اس قرآن شریف کی آیت سے جو مفتی صاحب سمجھانا چاہ رہے ہیں، بلکہ معذرت کے ساتھ جو ایز اے مفتی وہ تعبیر دے رہے ہیں، وہ ہماری سمجھ سے باہر ہے۔ کون چور ایسا ہوگا جسے پتا ہے کہ اس کے ہاتھ کاٹنے کی سزا، اس کا مطلب اس کی چوری کی سزا اسے ہاتھ کاٹنا ملے گی، اور وہ اگر اسے موقع دیا یہ نہیں کہہ دینے کا کہ جی ہاں میں نے سمجھ لیا، میں نے سوچ لیا، مجھے معاف کر دو، میں رجوع کرتا ہوں، ایسا تو کوئی بھی نہیں ہونے کا۔ تو قرآن شریف میں اگر یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر وہ رجوع کرے گا تو اللہ تعالیٰ یہ کر دے گا وہ کر دے گا، رجوع کرنے کا کوئی بھی آپشن مسلمانوں نے چھوڑا ہی نہیں اس کے ہاتھ کاٹنے کے بعد۔
हाथ कटे हुए काटना बहुत आसान है, जोड़ना लगभग नामुमकिन था। अब तो चलो गैर मुस्लिमों ने थोड़ी सी तरक्की कर ली है, एक दो केसेस ऐसे हुए हैं कि उन्होंने हाथ जोड़ दिए हैं ऑपरेशन करके, बट 1500 साल पहले तो ये बिल्कुल ना पॉसिबल चीज थी, इम्पॉसिबल थी। बहरहाल मजहब इस्लाम की इस सजा पे कि चोर के हाथ काट दो, अगर गैर मुस्लिमों के एतराजात हैं और सवालात हैं वो वैलिड हैं, और वो हाथ काटना नहीं चाहिए बल्कि उसे सजा देनी चाहिए, बल्कि उसे जेल कर देनी चाहिए, चाहे कितने भी टाइम के करें, कम या ज्यादा, ताकि वो सुधर जाए, नेक इंसान बन जाए। और जो जेल की सजा दी जाती है पूरी दुनिया में, उसका मकसद भी यही होता है कि वो अलहदगी में रह के, कैदोबंद में रह के सोचे, उनके दिमाग में कुछ बदलाव आए। और बहुत सारे ऐसे केसेस हुए हैं कि लोग सुधरे हैं, नेक बने हैं और अच्छे कामकाज उन्होंने किए हैं, क्योंकि जेल में कैदोबंद के साथ उन्हें काम करना भी सिखाया जाता है, काम भी सौंपे जाते हैं और काम की बाकायदा उन्हें मजदूरी भी दी जाती है ताकि उन्हें काम करने की आदत मिले। बहरहाल जो मजहब इस्लाम का कॉन्सेप्ट है कि चोर की सजा हाथ काटना है, तो मुफ्ती साहब भी क्योंकि उससे बाहर नहीं जा सकते, क्योंकि वो मुफ्ती हैं भाई, खुद फतवा देते हैं। बहरहाल उन्होंने पॉइंट्स रखे, अपनी जानकारी से नवाजा। बहुत शुक्रिया, बहुत जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। मजहब इस्लाम में ये कहना कि एक चोर के हाथ काट दो बर्बरियत है, दरिंदगी है और इंसानी हुकूक की पामाली है, कि हो सकता था कि वो फ्यूचर में सुधर जाए और नेक तरीन इंसान बने, हो सकता था कि उसे गैरत आ जाए और अपने परिवार का पेट पालने के लिए मेहनत मजदूरी करे, जायज़ हलाल के काम करे, बट उसके हाथ काट देने का मतलब उससे इंसानी हुकूक के हकूक़ छीन लेना है, और ये बहुत गलत है। बल्कि जेल की सज़ा कर देनी चाहिए, जितना भी टाइम का हो, जितना भी मुनासिब समझी जाए। यही इंसानियत होती है, यही उसे मौका, दूसरा तीसरा चौथा मौका होता है कि वो सुधर जाए, नेक अमाल करे, अलहदगी में रहकर, कैदोबंद में रहकर। बहुत सारे ऑप्शन थे, बट चोर की सज़ा हाथ काटना क्यों रखा गया है? कौन से ख़ानदान से स्पेशली बदला लेना था, या जैसे कि कहा था कि भाई इतने बड़े काफिले पे हमला किया गया, बस वो टॉपिक्स क्या लेने। बहरहाल हमें ये बहुत गलत लगती है, इसलिए हमने अपने ख्यालात पेश किए। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। हम सूर्य देव की प्रथम किरण, हम अटल हिमालय का हिमकण, सागर की पहली बूंद है, हम नूतन है और पुरातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम वेद पुराणों के ज्ञाता, हम ही संस्कृत के उद्गाता, हम विष्णु देव का सपना है, हम शुद्ध ब्रह्म की रचना है, हम कृष्ण की महिमा गाते हैं, हम राम भक्त कहलाते हैं, हम ओम नाद वाला स्वर है, हम विष पीते शिव शंकर है, हम नारद जी की भक्ति है, हम हनुमान की शक्ति है, राजा बलि का बलिदान है, हम शिव और कर्ण का दान है, हम गुरुकुल वाली शिक्षा है, शबरी की राम प्रतीक्षा है, हम ऋषि मुनियों का हमने कुंड, हम साम वेद का गायन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम पावनता में सीता है, हम वेद व्यास की गीता है, हम अग्नि देव की ज्वाला है, शिव शंकर की मृक्षाला है, हम राष्ट्र धर्म उन्नायक है, हम पांचजन्य के गायक है, हम महावीर और बुद्ध हुए, संगम तट पर हम शुद्ध हुए,
हम ही का त्याग बने, हम मीरा का बैराग बने, हम द्रोणाचार्य सबल गुरुवर, हम अश्वत्थामा अजर अमर, हम एकलव्य जैसा कौशल, हम कर्ण महादानी का बल जो युगों युगों से महक रहा उस मलयाजी का चंदन है। हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है, हम हिंदू सत्य सनातन है, हम शाश्वत सत्य सनातन है। हम सत्य अहिंसा के पाले सर्वे भवन्तु सुखिना वाले वसुधैव कुटुम्बकम् गाते हैं, हम एको ब्रह्म कहाते हैं, जीवों पर दया दिखाते हैं, करुणा सब